इन हजरात की किताबों में लिखा है कि पगड़ी पर मसा करना जायज़ है, पगड़ी पर मसा करना जायज़ है। एक बंदा मेरे पास आया और कहने लगा क्या जी पगड़ी पर मसा करना जायज़ है? था वो नंगे सर। तो मैंने कहा कि देखो हदीस पाक बल्कि कुरान करीम में है वमसहू बिरुऊसिकुम, अपने सरों का मसा करो। तो सर का मसा करना फ़र्ज़ है। अगर पगड़ी पर मसा कर लोगे, सर का मसा नहीं करोगे तो वज़ू का फ़र्ज़ छूट जाएगा। वो था गैर मुकल्लद, कहता है जी पगड़ी पर मसा तो हदीस में आया है। मैंने कहा पहले तो पगड़ी बांध के आ, फिर आकर मुझसे बहस करना पगड़ी पर मसा होता है कि नहीं होता। पहले तो पगड़ी बांध के आ, फिर जो है फिर से बात होगी पगड़ी पर मसा होता है कि नहीं। अब मैं बैठा हूँ बयान करने के लिए, मेरे सर पे पगड़ी है। अब मैं तो ये मसला बयान करूँ कि भाई पगड़ी पर मसा करना है कि नहीं। जिसके फिरके में पगड़ी पर मसा वैसे ही जो छूट गया, पगड़ी का रवाज ही खत्म हो गया हो। जिस फिरके के यहाँ पगड़ी बिल्कुल वैसे ही खत्म कर दी गई हो, नंगे सर रहने की आदत हो, वो आज मसला पूछते हैं कि पगड़ी पर मसा करना जायज़ है। क्या ये लतीफ़ा नहीं है? हाँ जी, देखो ना, जो बंदा पगड़ी पहनता ही नहीं है, अब वो बंदा मसला पूछने के लिए आए क्या जी पगड़ी पर मसा करना जायज़ है, तो क्या लतीफ़ा नहीं? हम कहेंगे पहले पगड़ी बांधो, नंगे सर रहने की जो आदत है इसको ख़त्म करो, फिर आकर मसला पूछो पगड़ी पर मसा होता है कि नहीं। मुझे कहने लगा कि जी हदीस पाक में आया है कि हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पगड़ी पर मसा किया है। मैंने कहा कि मैं पगड़ी को भी मानता हूँ और पगड़ी पर जो मसा आपने किया मैं उसको भी मानता हूँ, लेकिन मसला ये है कि मैं हदीस मुहद्दिसीन से लेता हूँ, माना भी मुहद्दिसीन से लेता हूँ। मैं हदीस मुहद्दिसीन से लेता हूँ, माना भी मुहद्दिसीन से लेता हूँ। तो जहाँ पगड़ी का तज़किर आया, आम तौर पर फुक़हा ने मुहद्दिसीन ने जो मौक़िफ़ इख्तियार किया, किसी शाज़ कौल की बात नहीं करता, तो आम मौक़िफ़ इख्तियार किया। हदीस पाक में जो आया आम तौर पर कि आप सल्लम ने अपनी नासिया पर मसा किया और पगड़ी पर, नासिया कहते हैं पेशानी को, और पगड़ी पर मसा किया। मैंने कहा जाओ इस हदीस का मतलब इमाम शाफी से पूछ के आओ ना। इमाम शाफी भी कहते हैं कि बाज़ सर का मसा फ़र्ज़ है, हम भी कहते हैं बाज़ सर का मसा फ़र्ज़ है। इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाया चौथाई सर का मसा फ़र्ज़ है। क्यों? इसलिए कि चौथाई सर ये नासिया पेशानी की मिकदार होती है। ये हदीस इस बात की दलील है कि हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर का मसा पेशानी की मिकदार किया, फिर बाकी पगड़ी पर हाथ फेर लिया, क्योंकि सर का मसा जितना फ़र्ज था वो कर लिया। लिहाजा मैं तो इस हदीस को मानता हूँ, लेकिन तू सर के चौथाई मसा को मानता ही नहीं है। तू सर के चौथाई हिस्से के मसे को मानता ही नहीं है। अजीब बात है, सर के चौथाई हिस्से के मसे को तो मानता नहीं है, पूरे सर के मसा को छोड़ गया। कहता नहीं पूरे सर का मसा फ़र्ज़ है। तो पगड़ी की बारी कहते बस अब सर पे बिल्कुल मसा करने की ज़रूरत ही नहीं है, बल्कि पगड़ी में मसा कर लो, चौथाई भी छोड़ गया। हम कहते हैं कि हदीस पाक में आया कि हुज़ूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नासिया पर मसा किया और पगड़ी पर मसा किया। और ये बात तय है, एक गैर मुकल्लद ने अपनी किताब में लिखा, कहते हैं पगड़ी पर मसा करेंगे इस तरह के पहले पेशानी पर मसा करेंगे, फिर जो है पगड़ी पर मसा करेंगे। मैंने कहा वाह तेरे इल्म के सदके जाऊं। भाई कुरान कहता है फ़ग़सिलू वजूहकुम, तो वज़ू का पहला फ़र्ज़ है अपने चेहरे को धोवो। चेहरे के अंदर पेशानी दाखिल है कि नहीं? दाखिल है, तो पेशानी को तो धोना ज़रूरी है। क्यों? चेहरे के अंदर दाखिल है।
تو پھر آپ پیشانی پر مسح کیسے کریں گے؟ کہتا ہے ناسیہ کا لفظ ہے، اس کا مطلب یہ ہے جب پگڑی پر مسح کرنا ہے تو شروع کریں گے ناسیہ یعنی پیشانی سے، پھر اس طرح پگڑی پر مسح کر لیں گے۔ میں نے کہا بھئی ایک جسم کا حصہ پیشانی بالاتفاق امت مسلمہ ساری کہتی ہے بھی یہ چہرے میں داخل ہے، لہذا اس کو دھونا ضروری ہے۔ جب آپ نے اس حصے کو دھو لیا، اب اس کے مسح کی ضرورت رہ گئی؟ بھئی جسم کے جس حصے کو آپ نے دھو لیا اب مسح کی ضرورت ہے؟ نہیں۔ جہاں مسح ہے تو وہاں غسل نہیں، وہاں دھونا نہیں ہے۔ جہاں دھونے کا حکم ہے تو وہاں مسح نہیں ہے۔ اب سر کے مسح کا حکم ہے، سر کو دھونے کا حکم نہیں ہے، چہرے کو دھونے کا حکم ہے، تو یہاں مسح نہیں ہے۔ دونوں چیزیں ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتی۔ یہ کہتا ہے پگڑی پر مسح کرنا اس طرح کہ پہلے پیشانی پر کرنا پھر پگڑی پر کرنا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ بھئی پگڑی پر مسح تو آپ اس طرح کرنا ہے کہ قائل کہ بھئی پہلے پیشانی پر کرنا ہے، پیشانی کو تو دھونا ضروری ہے۔ ایک عضو کہ اس کو دھو بھی اس کو مسح بھی کرو، یہ تو خود شریعت کے منشا کے خلاف ہے۔ خدا تمہیں عقل دے۔ لہذا یہ جو آیا کہ ناسیہ پر مسح کیا، پیشانی پر مسح کیا، اس کا مطلب یہ نہیں کہ مسح پیشانی کا، پیشانی کی مقدار سر کا ہے، اس لیے کہ مسح سر کا ہے۔ جتنے جسم کے اعضاء دھوئے جاتے ہیں وضو کے اندر صرف ایک سر یا جس کا مسح ہوتا ہے، اور کسی جسم کے حصے کا مسح ہوتا ہی نہیں ہے عام حالات میں، سوائے اس کے موزے اگر پہنے ہو تو موزے کا مسح ہو، وگرنہ عام طور پر پاؤں کو دھونے کا حکم ہے۔ لہذا جب بالاتفاق یہ بات طے ہے کہ چہرے کو دھونا ضروری ہے، پیشانی چہرے میں داخل ہے، تو پھر جب پیشانی چہرے میں داخل ہے تو پھر کیا کریں گے؟ ظاہر بات ہے کہ چہرے کو دھو لیں گے، اب مسح کی ضرورت نہیں ہے۔ اور محدثین میں معروف محدث علامہ ابن خزیمہ رحمت اللہ علیہ کی صحیح ابن خزیمہ ہے، اس کو کھول کر پڑھ لو۔ بعض روایت میں تذکرہ ہے نا کہ جوتوں پر مسح کیا، ہاں جی، تو یا یہ پگڑی پر مسح، انہوں نے اس کا جواب بھی دیا ان روایتوں کا، یا تو روایتیں مخدوش ہیں، جو روایتیں صحیح ہیں تو پھر یہ وضو پر وضو کی حالت میں مسئلہ ہے کہ یہ فرض وضو نہیں، جہاں پر پگڑی کا مسح ہے، جہاں پر جوتوں کا مسح ہے، یہ وہ وضو کہ ایک بندے کا وضو پہلے موجود ہے، اب وہ دوبارہ پھر ٹھنڈک حاصل کرنے کی غرض سے یا کسی اور غرض سے دوبارہ اعضائے وضو کو دھوتا ہے، تو اب اگر پاؤں نہ دھوئے پاؤں پر مسح کر لے یا جوتی پر مسح کر لے تو اب کوئی مسئلہ نہیں، کسی کو وضو پہلا اس کا موجود ہے۔ اگر پگڑی پر مسح کر لے تو کوئی حرج نہیں، اس لیے کہ وضو اس کا پہلے موجود ہے، اس کو دوبارہ وضو کرنے کی حاجت نہیں۔ اب اگر وہ مختصر وضو کر لیتا ہے، کچھ اعضاء کو دھو لیتا ہے، کچھ کو نہیں دھوتا ہے، کچھ کا مسح کر لیتا ہے، تو یہ کوئی حرج والی بات نہیں ہے۔ تو بھائی اگر آپ نے کوئی مسئلہ بیان کرنا ہے تو پہلے یہ دیکھو کہ مسئلے میں نوعیت، اس کی صحیح نوعیت کیا ہے۔ تو فرقہ غیر مقلدین نے ننگے سر نماز پڑھنے کی عادت بنا لی، ننگے سر نماز پڑھنے کی عادت کو اپنے فرقے کی پہچان بنا لیا، اور اب مسئلہ پوچھتے ہیں بلکہ بیان کرتے ہیں کہ پگڑی پر مسح جائز ہے، تو ہم کہتے ہیں پہلے پگڑی پہن کے آؤ تو پھر ہم سے بات کرو پگڑی پر مسح ہوتا ہے کہ نہیں۔ جب پگڑی باندھ کر آؤ گے پھر ہم تمہیں بتائیں گے پگڑی پر مسح ہوتا ہے تو کس طرح ہوتا ہے۔ تو باہر بات میں یہ عرض کر رہا تھا کہ فرقہ اہل حدیث میں کئی طرح کی بدعات رائج ہو گئی، خود وہ بدعت کی تردید کرتے نظر آتے ہیں لیکن اپنے اندر خود بہت سی بدعات کو سمو لیا انہوں نے۔ تو ننگے سر رہنا اور اس کی عادت بنا لینا، پگڑی کے جو اسلام کا شعار ہے، سلف صالحین کا شعار ہے، صحابہ کرام اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ، اس کو چھوڑ دیا۔